तुम्हारी नियत या तुम्हारी मुखलसी में कोई न कोई नक्स निकाल ही लेगा। लोग मतलब की बात समझ लेते हैं लेकिन बात का मतलब नहीं समझते। बड़ा मुश्किल है ज़ब्त का वज़ू संभालना। बड़ी लंबी ये सब्र की नमाज होती है। फर्ज होते हैं आंसुओं के सजदे, बुलंद जब आजमाइश की आजान होती है। गलती हो जाए तो मान ले और गलत फहमी हो जाए तो दूर कर ले, यही बेहतरीन जिंदगी गुजारने का तरीका है। रिश्ते करवाने वाली बड़ी खुशी से बताती है कि लड़के की मां नहीं है और लड़के की मां इस दिन को देखने के लिए अपने बेटे को जवान करती है। औरत हमेशा गलत मर्द से धोखा खाने के बाद हर मुखलिस मर्द से बदला लेती है। औरत जब भी कभी मोहब्बत के सफर में आंखें बंद करके चलती है तो मर्द उसकी आंखें खोल देता है, कभी धक्का देकर और कभी धोखा देकर। जिंदगी में सब लोग रिश्तेदार या दोस्त बनकर नहीं आते, कुछ लोग सबक बनकर भी आते हैं। कहते हैं इंतकाम वो डिश है जिसको जितना ठंडा करके पेश किया जाए इतना बेहतर होता है। वक्त तुम्हें बता देता है कि लोग क्या थे और तुम क्या समझते थे। न जाने क्या राज छुपा है सजदे में। इंसान जितना झुकता है इतना ही कामयाब होता है, और जब अल्लाह देने पर आता है तो तुम्हारे मुखालिफ को भी तुम्हारा वसीला बना देता है। मिलता है क्या नमाज में, सजदे में जाके देख, तुम्हारे खामोश सजदे और उन कही बातें खुदा के हां बहुत खास मकाम रखती है। काबे को छूने का जी चाहता है, छू कर रोने का जी चाहता है, और हमारे दिल की सख्ती तो यह है कि हमें मौसीकी तो रुलाती है मगर कुरान नहीं। कहीं सजदों कहीं अश्कों की रवानी होती है। मोहब्बत खुदा तक पहुंचने की मुख्तसर कहानी होती है। हम फानी मोहब्बतों के पीछे भागकर जब खाली हाथ रह जाते हैं तो तब याद आता है बस खुदा और उसकी मोहब्बत। उम्मीद जब अल्लाह से लगी हो तो टूटने का खौफ नहीं रहता। जिनका भरोसा अल्लाह हो उनकी मंजिल कामयाबी है। दुनिया की हर चीज महदूद है मगर मेरे रब अल आलमीन की मोहब्बत लामहदूद है। जो भी मांगना है अपने रब से मांगा करो, क्योंकि नाम वो जात देखता है और ना ही औकात। हाथ की लकीरों पर नहीं, लकीर बनाने वाले पर यकीन होना चाहिए। दुआएं जितनी तवील हों मुझसे इतने ही नजदीक हो जाते हैं। मत सोचें कि हम नेक हैं, हम बस अल्लाह रब अल इज़्ज़त के पर्दे में हैं। जब इरादे नेक रखोगे ना तो आपकी मंजिलें खुद ब खुद आसान हो जाएंगी। जिंदगी का सबसे खूबसूरत दिन वो होगा जब हम तवाफ ए काबा करेंगे। तेरी चौखट के जो आदाब हैं मैं उनसे खाली हूं, नहीं जिसको सलीका मांगने का वो सवाली हूं। लोग जो मर्जी बोलते रहें, मेरा अल्लाह मुझे बेहतर जानता है। मिलता है क्या नमाज में, सजदे में जाके देख, अल्लाह ताला कोई ना कोई वसीला बना ही देता है। वो अपने बंदे को अकेला नहीं छोड़ता है। पूछा गया कि कामयाबी का क्या राज है, तो जवाब आया कुरान पाक पढ़ो। दुनिया का सबसे अमीर और खुशहाल इंसान वो है जो जमीन पर अल्लाह ताला की रजा को मकसद बनाकर चल रहा है। कुरान पाक की तिलावत किया करो, बेशक कुरान अपने पढ़ने वालों की सिफारिश करेगा। बस अल्लाह ही तो है जिसे तमाम बातें बिला झिझक बता दी जाती है। बेशक मेरे रब ने मुझे बेहतरीन से नवाजा है। कुछ चीजें देर से मिलेंगी क्या, तुम दुआएं करते रहना और सब्र करना। फजर का वक्त था और चंद आंसू थे हैं। बहुत पुरसुकून वो मुलाकात थी जो रब के साथ थी। अर्श वाले से राबता मजबूत हो तो फर्श वाले आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकते। सुबह की शुरुआत इस पाक नाम से करो जिसकी पाकी जमीन व आसमां की हर शय करती है। जिस चीज में अल्लाह की रजा शामिल होती है वो चीज हमें बेसुकून नहीं करती। अपने जिस्म और रूह को पाक रखो, क्या मालूम कब अल्लाह पाक से मुलाकात हो जाए। जिस नूर की तुम्हें तलाश है वो कुरान ही तो है। खुदा अपने नूर से जिसको चाहता है सीधी राह दिखाता है। दुनिया की हर चीज महदूद है
مگر میرے رب العالمین کی محبت لامحدود ہے۔ جن دعاؤں کی ابتدا تہجد سے ہوتی ہے، ان دعاؤں کی تعبیر بڑی کمال کی ہوتی ہے، اور جس سکون کو تم ساری دنیا میں ڈھونڈتے ہو وہ قرآن اور نماز میں چھپا ہوا ہے۔ دعا اس چیز کو بھی تم تک لے آتی ہے جو تمہارے نصیب کا حصہ نہیں ہوتی۔ ہمیشہ یہی سوچ کے جیو کہ میرے رب نے مجھے بہت کچھ دیا ہے، اگر وہ مجھے میرے اعمال کے برابر دیتا تو میرے پاس آج کچھ بھی نہ ہوتا۔ علم تو بہت جمع کر کے رکھ لیا، اب عمل کرنے کے بارے میں کیا خیال ہے؟ جس چیز میں اللہ کی رضا شامل ہوتی ہے وہ چیز ہمیں بے سکون نہیں کرتی۔ پوچھا گیا کہ کامیابی کا کیا راز ہے؟ تو جواب آیا، قرآن پاک پڑھو۔ کہیں سجدوں کہیں اشکوں کی روانی ہوتی ہے۔ محبت خدا تک پہنچنے کی مختصر کہانی ہوتی ہے۔ تمہارے خاموش سجدے اور ان کہی باتیں خدا کے ہاں بہت خاص مقام رکھتی ہے۔ اے میرے پیارے رب، تو قرآن پاک کو میرے دل کا سکون اور آنکھوں کا نور بنا دے۔ ہر مشکل کا حل مل جاتا ہے جب قرآن پاک دل سے پڑھا جاتا ہے۔ محبت اللہ سے ہو جائے تو ملاقات کی تڑپ فجر سے شروع ہوتی ہے اور تہجد پہ ختم ہوتی ہے۔ اللہ فجر کے وقت اسی کو اٹھاتا ہے جو اللہ والے ہوتے ہیں یا اللہ کے خاص بندے ہوتے ہیں، کیونکہ فجر منافقوں کے لیے بھاری ہوتی ہے۔ یہ جو دل تھک جاتے ہیں نا، پھر وہ خدا کے در پر ہی سکون پاتے ہیں۔ میری ہر دعا میں رہنے والا شخص میرے نصیب میں نہیں۔ دکھ سب کو نہیں ہوتا، دکھ صرف انہیں ہوتا ہے جو کسی بھی رشتے میں مخلص ہوتے ہیں۔ محبت سچی ہی ہوتی ہے جب رشتے میں نکاح کا لفظ شامل ہو جائے۔ کچھ چیزیں لمحوں میں نہیں دی جاتی، وہ اکثر صدیوں میں تمہارے حصے میں لکھی جاتی ہے۔ مجھے میری ماں نے سکھایا ہے کہ تمہارا دل کسی سے کتنا بھی خفا ہو جائے، تم خاموش ہو جانا لیکن بے ادبی نہ کرنا۔ 7 ارب مسکراہٹوں میں پسند ہے مجھے میری ماں کا مسکرانا۔ جب بھی ماں پر نظر پڑتی ہے تو احساس ہوتا ہے کہ ابھی بھی دنیا میں محبت باقی ہے۔ دنیا کی ہر چیز سے پیاری ہے مجھ کو میری ماں۔ کوئی میرے دکھ کو سمجھے نہ سمجھے، پر سمجھتی ہے میرے ہر دکھ کو میری ماں۔ یا اللہ میری ماں کا سایہ میرے وجود پر ہمیشہ آباد رکھنا، آمین۔ اللہ سے گفتگو کی عادت ہو جائے تو سجدہ کیے بغیر سکون نہیں ملتا۔ پتہ ہے محبت کیا ہوتی ہے؟ آنکھوں کو بند کر اپنے رب پر یقین کرنا اور خود کو ہر فکر سے آزاد کر لینا اور دل میں شک نہ لانا۔ اس دنیا میں جہاں سب کو بہتر سے بہترین چاہیے، میرے لیے میرا اللہ کافی ہے۔ آنکھ کی نمی بہت بڑی رحمت ہے، یہ اللہ سے آپ کا رابطہ بڑھا دیتی ہے۔ رشتے کبھی قدرتی موت نہیں مرتے، ان کو ہمیشہ انسان قتل کرتا ہے، کبھی نفرت سے، کبھی نظر انداز سے، کبھی غلط فہمی سے۔ پانی کو ضائع نہ کرے، یہاں تک کہ اگر آپ بہتی ندی پر ہوں۔ کسی غریب کو تنگ مت کرنا۔ تیری طاقت پیسہ ہے، اس کی طاقت اللہ ہے۔ تعلق روح کا ہو تو دل نہیں بھرا کرتے، بولنے سے زیادہ سننا افضل قرار پایا۔ برستی ہوئی بارش اور روتی ہوئی آنکھوں کا احساس صرف انہی کو ہوتا ہے جن کے گھر کچے اور دل نازک ہوتے ہیں۔ نہ چھوڑیے، نبھانا شروع کیجیے، رشتے مضبوط ہوں گے۔ وہ انسان کبھی ہار ہی نہیں سکتا جس کی امید اللہ تعالیٰ سے ہو۔ دل کو اب کچھ بھی محسوس نہیں ہوتا، نہ خوشی، نہ غم، نہ ہمدردی اور نہ کوئی احساس۔ خوبصورت ہے وہ سوچ جو کسی کے لیے اچھا سوچے، اور خوبصورت ہے وہ انسان جس کو اللہ نے یہ خوبصورتی عطا کی ہے۔ برا چاہنے والوں سے مت ڈرو، بس ہمیشہ یقین رکھو کہ 70 ماؤں سے زیادہ چاہنے والا تمہارا رب کبھی تمہارا برا نہیں ہونے دے گا۔ ہر چیز ماضی کا حصہ بن جاتی ہے سوائے اس لمحے کے جس میں آپ کا دل ٹوٹا ہو۔ وہ ایک لمحہ ہمیشہ ہمارے لیے حاضر بنا رہتا ہے۔ استعمال تو استعمال ٹھہرا،
जो जिस इरादे से करे वैसे ही नताइज हासिल कर लेता है। ये बस एक कहावत है। आप अच्छे हैं तो आपके साथ अच्छा होगा। जिस छांव से इज्जत नफस जख्मी हो, इस छांव से धूप ही बेहतर है।